बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूं सारे खैरियत नाल हो, खुशबाश हो ते अल्लाह ताला ने हिफ्ज़ व अमान च हो। मेरा तुसां मेज़बान मोइन खलील ते तुसां तक अपना फैमिली यूट्यूब चैनल कोटली ऑफिशियल। जिस तरह के अगे भी तुसां की वीडियो अस दसने रहे काफी अस इत्थे वीडियो बनाई है। इसकी पहले भी जेहड़ी असनी वीडियो सी टिक्का बोटी वाली फ्रेंड्स पार्टी सी जेहड़ी ओ भी अस इत्थे कीती है क्योंकि साढ़े इलाके नहीं है एक जगह ही है। अज साढ़े नाल यूट्यूबर साढ़े भाई है फैजान साहब ये मौजूद है। इन्होंने चैनल का नाम है आपू तुसां की दसन जी। हमारे चैनल नाम मोहम्मद फैजान ऑफिशियल। जिस तरह के इन्हों भी जिस साढ़े नाल भाई रमीज भी मौजूद है कि इन्हों वीडियो के माड़ियां तकिया ने या जिस तरह तकिया जिस काफी यूट्यूबर उन्होंने वीडियो बनाई है। इन्हें आया कि अस भी उत्थे जुलना इस टाइम अस उस दरबार ने को लिया तो बकाया ये गल कि जहरी गल अस दसने रहे अज इन्हों को रिव्यू किसा कि इन्हें इस इलाके के बारे क्या दसने। जी भाई मोइन मैं बिल्कुल भाई रमीज नाल गल करना सा वर टाइम नहीं ते अस एक अगे आए भी सा एक बारी ते नहीं जरा लोग बारिश स्टार्ट हो गई सी वापस गए टी सा ते हुन भाई रमीज की रिक्वेस्ट की तुसां मैं भाई सी ते उन्हां की आसो असां की जना उस इलाके दा रिव्यू करासन। मैं हना कि जिस तरह बुझिया सी ना माशाल्लाह उस तो ज्यादा जरा इत्थे एंजॉय कीता। इतनी खूबसूरत जगह ही है। मैं अगे इन्हें दसिया सी कि बड़े बड़े दूर असां जाने जना फिरने ते ज्यादा खर्चा करी जाना है, गड्डियां ने किराए भरी जाने ठीक है, काफ़ी खर्चा होना और भी ते उत्थे जे इंजॉय करने तो उस तरीके इंजॉय भी नहीं कर सकते। इतनी खूबसूरत जगह नहीं होनी ये साढ़े कोल है। अगर असां घरै दी गल की जाए डडियाल तो इत्थे अछने वास्ते असां की तकरीबन आधा घंटा लगना, 30 मिनट लगने, आधा पौना घंटा लगना। इतना जना खूबसूरत जगह ही है इत्थे जी। एक बार मैं चेक करो तो एक बार बेहतर बंदा फील महसूस करना तो खूबसूरत जगह ही इत्थे इंजॉय करना। तो जेड़ा कोई भैन भरा इत्थे विजिट करना चाहना बेहतरी है कि पहले मौसमी हालात तकी नो क्योंकि जिला इत्थे धुंध भी होनी ये गल कि जिला भी अच्छो ना बड़ा प्यारा व्यू होना। अलबत्ता जिला सामने ना मौसम होना ना ओले तक क्या है बात होनी सब्जार फिर नेचुरल ब्यूटी हो जानी ना, हरा भरा हो जाना सारा हर पासे ते इथों जा ए गल कि हुन इन्हां इत्थे व्यू कीता है असां काफी टाइम हो गया इत्थे जी। मैं पहले इन्हां की मैं तुसां की फेरा तोरा तुसां की दसिया जगह फिर उसके बाद अपनी वीडियो ना स्टार्ट करसा ते हुन गल कि उठने ते दरबार कोल दा रमीज साहब तुसां की दसो रमीज साहब इधर छोड़ो जी। मैं ड्रोन की देवा पहले दफा बहुत टाइम हो गया इधर छनेवा लेकिन ड्रोन का सलाम करा इत्थे पहले दफा आयो ड्रोन की देवा इस जगह पर रमीज साहब अच्छो जी। ड्रोन क्या इस जगह पर भारिया नाथ मोड़ रखा मैं चलो सलाम करीदा अपना भी ड्रोन माशाल्लाह एक अच्छी चीज है। इन्हां वलियां ने वसीले नाल जाता हमारे इस कम में बरकत की जाए। बकाया गल कि हुन चलो बकाया इन्हां होर जगह फिसन तुसां दा फिर तुसां की जेहड़ी गार सी इत्थे नहीं ओ जगह में पहली दफा ड्रोन नाल कवरेज की है जगह नहीं उस पहली दफा ते ओ जगह इंशाल्लाह ओ तुसां की अगे दसां बकाया चलो जाना कोई जेड़े थोड़े शार्ट होए इस नाल दसां फिर हुन जिसां फिर मिलने एंड पर जी।
کو جانا ٹک ٹاک بنی ہاں ٹک ٹاک بنی ہوئی ہے. رمیز صاحب شہزادہ ویر پیارا ویر جی ہے جی ہاں بالکل ہے رمیز صاحب نے اچھی جی ویڈیو بنا سو بالکل جی. میں سنایا کہ اج جڑا ویڈیو انہوں نے صحیح ٹاپ کلاس نے مسا انہاں ہے تے صحیح انجوائے کیتا نا اج راچی تے اس وجہ تو ہے ٹک ٹاک نا اساں تو پتہ جس نے یوٹیوب بنایا تھا یوٹیوب نے چکر جی زیادہ پر ٹک ٹاک نے پہلے شوق ہون سی یہ دڑے کٹ ہوئی ہے پر اے آنے ٹک ٹاک بھی تے آنے سائٹ ٹک ٹاک جنا صحیح کرے بنا سو. چلو جی صحیح ہے انہوں نے خواہش پوری کی ہاں جی بالکل بالکل ہے. ظاہر گل انہاں اساں تو کتنے پیدل ٹرے ہاں ظاہر گل کتنے سارے اج ہیلپ کتنے ویڈیو اساں 2 ولاگ شوٹ کرنے پے ہاں تے جڑا انہاں سارا کیمرہ میننگ کیتی آ ماشاءاللہ. میں تھینک یو سر. بالکل جی جہاں بڑا مزہ آیا جی ہاں بہت خوبصورت علاقہ ہے جی بہت ہاں مزہ آیا یہ رمیز صاحب ایریا آئے پہلے ہمارے انداز وچ جی ہاں تساں نے تھا کیسا محسوس کیتا بہت اچھا محسوس کیتا جناب بہت خوبصورت علاقہ ہے بہت خوشی ہوئی تھا ایسی لیکن یہ گل ہے کہ رمیز صاحب ہمارے ہے کوئی دماغی جانا تھوڑے زیادہ اوور کانفیڈنس ہو گئے سے منا تلو ایسے بڑا ہوا روکیا ہی نہ کہ جائے نہ بس جناب سا نہیں جان دیتا نہیں ہماری تو خواہش دلانی ایسی جی غار کولو جائیدا تک ہے آپ اپنی اکھیاں نال یہ تو بڑا خطرہ ہے نا جی یہی بہت پھر گل ہوئی ہے کہ جو جا بلندی ظاہر کبھی آئے تھا تو ویڈیو تک کی ہوسی ہاں وہ بڑی آئی ٹی ہے پھر وہ بڑی آئی ٹی ہے رسک کا رسک ہے تو بہت بڑا رسک ہے. چلو نیکسٹ ٹائم کوشش کریں نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ کوئی رسے شسے کی نہیں ہے پیٹیاں بننی ہے چلو جی صحیح ہے بالکل جس طرح کہ تساں ویو کیتا ہوسی نال جان تساں بھائی فیضانیاں گلاں بھی بجیاں ہوسن تے سارے بندیاں کی ریکویسٹ یہی ہے کہ انہاں چینل پر لازمی جاسو وزٹ کرسو نال سبسکرائب بھی کرے تے اے اج والی جڑی ویڈیو سی نا او امید ہے کہ تساں بڑی پسند آئی ہوسی تے بھائی فیضان تے ہن اے بھی تھے تیاری چ تے انہاں کی جانا اساں ہن اپنے گھر جیاں چھوڑساں اتوں کہتے لے جاسن. شکریہ تھینک یو جناب تساں جڑا اج اساں اس علاقے نے ریویو کریا بڑا تھینک یو سارے تے باقی ماشاءاللہ خوبصورت جگہ ہی ہے جڑا انہاں نے ضرور سپورٹ کرسو جی انہاں نے جڑا ماشاءاللہ کافی خوبصورت ویڈیو بنایا تساں اتنی محنت کرنے تے انہاں نے جڑا سپورٹ لازمی کریا کرو جتنا جڑا چاسو رسپونس دے سو ظاہر گل ہے جتنا ویوز پین ویڈیو پر جڑا لوگ زیادہ پسند کرن ویڈیو تاں پھر دل کرنا اگے ویڈیو ننے زیادہ بنان تے ماشاءاللہ چنگی خوبصورت ویڈیو بنانے تے انہاں زیادہ انہاں نے سپورٹ کرسو تے انہاں نے چینل کی سبسکرائب لازمی کرسو تے ہن اسیں دیو اجازت دی اللہ نے والا بائے بائے. پرمیز ہن اگلا نیکسٹ کیا پروگرام ہوسی جناب انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم اتھا اساں پارٹی کرساں اچھی ویڈیو بناساں گار بھی ضرور جساں یہ میں ہوں یہ ہماری کار ہے اور یہاں پر پارٹی ہو رہی ہے غار ہے کتا غار ہے وہ کیسوں کی ذکر کیتا ایک باری تو اس ویڈیو اس سے بلکہ سٹارٹنگ ہی ذکر کیتا سی تا جانا اٹھا بھی اساں کوشش کری دی اگر پروسیس جانا مشکل ہی ہے یہاں پر کرنا ضرور ہے انشاءاللہ بھائی رمیز ہونا نہیں ہونا صاحب نیتی بھی نیتی کرنی بس اساں تے نہیں ٹالنا لیکن رمیز آپ کی نیتی کی تے ہن کساں اجازت پھر کسی نئی ویڈیو نال حاضر ہوساں تب تک اللہ سونے والا